बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। सबसे पहले साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान साहब का स्टेटमेंट देख लेते हैं। और इस बयान में इमरान खान साहब ने एक दो चीज़ें पहली मरतबा कही हैं। ये चीज़ें जब आपके सामने आएंगी तो आपको आइडिया हो जाएगा कि टेम्परेचर किस तरफ जा रहा है। इमरान खान का स्टेटमेंट, उनके अपने अल्फाज, उनकी अपनी ज़ुबान, उनका अपना ट्विटर, वो ये कहते हैं कि अर्दली हुकूमत जुडिशल कमीशन के क़याम से मुसलसल इसलिए भाग रही है क्योंकि ये जानते हैं कि 9 मई का वाक़या ख़ुद एस्टेब्लिशमेंट ने करवाया था। एस्टेब्लिशमेंट ने खुद आग लगाकर सीसीटीवी फुटेज गायब कर दी। मेरा अदालत से अगवा किया गया और किया ही इसलिए गया था क्योंकि इनको रद्द अमल का अंदाज़ा था और अवाम के जज्बात से खेल कर उन्होंने अपना मकसद पूरा करना था। एक पुरअमन एहतजाज को अपने बंदे शामिल करवाकर फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन में तब्दील कर दिया गया। 9 मई की आड़ में मेरी लीडरशिप और कारकुनान समेत हज़ारों लोगों को अगवा किया गया और तशद्दुद का निशाना बनाया गया। अगवा बराए बयान की रवायत डालकर लोगों से ज़बरदस्ती तरीके इंसाफ छुड़वाई गई। हमारे 16 अफराद शहीद और 4 अफराद को माजूर कर दिया गया। सब जुल्म हमारे साथ करके हम पर ही मुकदमात बना दिए गए। 9 मई का सारा ड्रामा तरीके इंसाफ को कुचलने के लिए रचाया गया ताकि लोग डर कर तरीके इंसाफ को छोड़ जाएं। 9 मई के बयानिए का धड़न तख्ता तो 8 फरवरी के इंतखाबात में हो गया था, जब तमाम तर पाबंदियों के बावजूद तरीके इंसाफ ने क्लीन स्वीप किया। इंतखाबात मुलतवी करने की वजह भी यही थी कि झूठा प्रोपेगेंडा करके अवाम को तरीके इंसाफ से बदज़न किया जाए, मगर ये इसमें नाकाम रहे। 26 नवंबर भी इसी मकसद के तहत किया गया ताकि निहत्ते पुरअमन मुजाहिरीन को गोलियां मारकर खौफ व हरास पैदा किया जा सके और अवाम को उनकी आवाज़ बुलंद करने से रोका जा सके। 26 नवंबर को हमारी कॉल मुल्क में जमहूरी इक़दार की बहाली के लिए थी, मगर इस पर सीधे फायर खोल कर अवामी खून से इस हुकूमत और एस्टेब्लिशमेंट ने अपने हाथ रंग लिए। 26 नवंबर तहरीक इंसाफ को कुचलने की दूसरी कोशिश थी। कठपुतली हुकूमत ने जमहूरियत पर कारी ज़रबे लगाकर अवाम से बुनियादी इंसानी हुकूक मुकम्मल तौर पर छीन लिए हैं। पीका तरमीमी एक्ट इसी सिलसिले की एक कड़ी है। पहले आज़ाद मीडिया का गला घोंटा गया, अरशद शरीफ का कत्ल किया गया, सहाफ़ियों को अगवा किया गया, उनको तशद्दुद का निशाना बनाया गया और सोशल मीडिया पर पाबंदियाँ आयद की गईं। अब फार्म 47 असम्बली ने आज़ादी इजहार राय पर कदगन के लिए काला कानून मंजूर कर लिया है। सियासी इख्तलाफात को दबाने के लिए पीका कवानीन में तरामीम की गई है। इसकी जितनी मजम्मत की जाए उतनी कम है। आज़ाद अदलिया, कानून की हुक्मरानी और आज़ादी इजहार राय के बगैर जमहूरियत पनप नहीं सकती। इस जाली असम्बली ने सवाए जमहूरियत पर हमले के कवानीन मंजूर करने के और कुछ नहीं किया। फिर चाहे वो 26वीं आइनी तरमीम की मंजूरी हो या पीका तरामीमी एक्ट हो, 26वीं आइनी तरमीम का मकसद चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ की एक्सटेंशन था और इनको ये खौफ था कि अदलिया आज़ाद हुई तो इलेक्शन फ्रॉड सामने आ जाएगा। यानी वो कह रहे दो तरफा था। एक तरफ आर्मी चीफ की एक्सटेंशन कर दी थी 26वीं आइनी तरमीम के बाद, और क्योंकि फिर वो जब भी उसको चैलेंज किया जाएगा तो मामला जाएगा आइनी बेंच के सामने, और दूसरा उनको अपने इलेक्शन फ्रॉड का भी पता था कि अगर ये मामला भी खुलेगा तो ये भी जाएगा आईनी बेंच के सामने। लिहाजा अपना ही एक आईनी बेंच बना लेते हैं जहां ये मामला जो है वो निबड़ जाया करेंगे। इमरान खान साहब ने कहा कि इलेक्शन फ्रॉड सामने आ जाएगा। अपने ज़ाती फ़वाइद के लिए अदलिया की खुद मुख्तारी को सलब कर लिया गया। 8 फरवरी को मुल्क भर में यौम स्याह मनाने की तैयारी की जाए। इस दिन अवामी मैंडेट छीन कर 1971 की याद ताज़ा की गई। स्वाबी में खैबर पख्तूनख्वा और शुमाली पंजाब के लोग इकट्ठे होकर एहतजाज करें। दीगर इलाकों के अफराद अपने अपने शहरों में एहतजाजी मुजाहरे करें। पूरी दुनिया में ओवरसीज़ पाकिस्तानी भी इस दिन अपनी आवाज़ बुलंद करें। और ओवरसीज़ पाकिस्तानियों से एक बार फिर मुतालबा करता हूँ कि तरसीलात ज़र का बाइकआउट जारी रखें। इस हुकूमत ने सवाए जमहूरी इक़दार की पामाली के कुछ नहीं किया। इनको तरसीलात ज़र भेजना इनके हाथ मजबूत करने के मुतरादिफ है, जो आपकी ही गर्दन दबोच रहे हैं। हम जमहूरियत की बहाली के लिए पाकिस्तान में मौजूद तमाम सियासी जमातों से रब्ता करेंगे। अपनी जमात को हदायत करता हूँ कि दीगर जमातों से इस मकसद के तहत रवाबित को तेज़ करें ताकि जल्द अज जल्द अवाम को जमहूरियत की आड़ में नाफिज इस डिक्टेटरशिप से निजात मिल सके। अली अमीन गड्डापुर पर बतौर वज़ीर आला गवर्नेंस का बहुत दबाव है, लिहाजा हमने फैसला किया है कि जुनेद अकबर खान, जो हमारे दरीना साथी और कारकुन हैं, उनको तहरीक इंसाफ खैबर पख्तूनख्वा का सदर मुंतखब कर दिया जाए और तंजीमी उमूर उनके हवाले कर दिए जाएँ। ये जनाब इमरान खान साहब का स्टेटमेंट है। इमरान खान साहब के जो नए फैसले हैं ना, जो उन्होंने अब किए हैं, स्पेशली जुनेद अकबर खान को लगाना,
اس سے ایک بات تو بڑی صاف نظر آ رہی ہے، وہ یہ نظر آ رہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف احتجاجی سیاست اور لانگ مارچ والی حکمت عملی کی طرف بڑی تیزی سے بڑھ رہی ہے. یعنی اب فیصلے جو ہیں وہ اب مذاکرات کے اندر نہیں ہونے. عمران خان صاحب نے دوبارہ یہ فیصلہ کر لیا ہے، یا پاکستان تحریک انصاف کے اندر یہ سوچ پیدا ہو گئی ہے کہ فیصلے اب میدان میں ہی ہوں گے یا سڑک کے اوپر ہی ہوں گے. لہذا انہوں نے صوبائی حکومت کو الگ کر دیا جو پارٹی ہے اس کی سیاست کو. یعنی سیاست اور احتجاج اور یہ ساری چیزیں تو پاکستان تحریک انصاف نے کرنی ہے. اب صوبائی حکومت جو ہے اس کو ملنا پڑتا ہے کبھی محسن نقوی سے، کبھی وزیر اعظم سے، تو وہ بڑا عجیب سا امپیکٹ آتا ہے. لہذا یہاں پہ جو پارٹی چلائیں گے وہ جنید اکبر صاحب چلائیں گے، اور جنید اکبر صاحب کو زیادہ نقصان نہ پہنچایا جا سکے. اب وہ پبلک اکاؤنٹ کمیٹی کے چیئرمین بھی ہیں، ان کے پاس ایک آئینی عہدہ بھی ہے، لہذا وہ بڑی دلیری کے ساتھ اپنا کام کر سکیں گے. ان کے لیے کچھ چیلنجز ہیں. نمبر ایک تو جنید اکبر صاحب کو فوری طور پہ وہ ڈیٹا دینا چاہیے جو ان کے افراد لاپتہ ہیں 26 نومبر سے. دیکھیں بہت سارے لوگ یہ کہتے ہیں کہ جتنے لوگوں کو گولیاں لگی ہیں، جو لوگ ابھی تک دفنائے گئے، یہ وہ سارے لوگ ہیں جن کو دن کے ٹائم سنائپر سے مارا گیا تھا. رات کے وقت جب اندھا دھند فائرنگ ہوئی تو اس کے بعد تو کوئی وہاں موجود ہی نہیں تھا. اور جو لاپتہ افراد ہیں تحریک انصاف کے بقول اب بھی 30 سے 40 لوگ وہ کہتے ہیں ہمارے لاپتہ ہیں. عمران خان صاحب نے ایک کمیٹی بھی بنائی، لیکن ابھی تک تحریک انصاف باقاعدہ تصویریں، نام، آئی ڈی کارڈ نمبر، ان کی فیملیز کے انٹرویو اور ان کے علاقے کے حوالے سے تفصیلات فراہم کرنے میں ناکام رہی ہے. کیونکہ یہ معاملہ جو ہے وہ صوبائی حکومت کے پاس تھا. عمران خان صاحب نے ایک کمیٹی بنائی، وہ بھی انہی کے مرہون منت تھی. اب پارٹی کے اندر جنید اکبر صاحب کو ایک بڑا اہم عہدہ ملا ہے، خیبر پختونخوا کے وہ صدر بنے ہیں پارٹی کے. لہذا جو لوگ لاپتہ ہو گئے ہیں ان کا ڈیٹا خیبر پختونخوا سے اب پرووائڈ کرنا جنید اکبر صاحب کی ذمہ داری، ان کو یہ کرنا چاہیے اپنی کمیٹی کے ساتھ مل کر. عمران خان صاحب نے جو کمیٹی بنائی تھی اس پہ ابھی تک کوئی جواب نہیں آیا اور ابھی تک کوئی کام نہیں ہوا، لہذا یہ کام اب جنید اکبر صاحب کو کرنا پڑے گا. سمیع ابراہیم صاحب اور محیط پیرزادہ صاحب دونوں نے ایک ہی جیسی بات کی ہے، دونوں کا ایک ہی جیسا دعویٰ ہے. ان دونوں کا یہ کہنا ہے کہ بشرا بی بی کی جو گرفتاری ہوئی ہے اس کے پیچھے علی امین گنڈا پور صاحب کا ہاتھ ہے، اور عمران خان صاحب کو اس بات کا احساس بھی ہو گیا ہے، اور عمران خان صاحب اس وجہ سے شاید خائف بھی ہیں. یہ بات دونوں سینئر جرنلسٹ ہیں ان دونوں نے کی ہے. اب جو ایک اور گرفتاری ہے وہ اعظم سواتی صاحب کی، اس کے بارے میں بھی یہی کہا جاتا ہے. اور جو انتظار پنجوتا صاحب ہیں ان کی گرفتاری کے بارے میں بھی یہی کہا جاتا ہے کہ ان کے اوپر بھی جو بجلی گری ہے وہ اپنوں نے ہی گرائی ہے، اور ان کے ساتھ بھی جو ظلم و ستم ہوا اس کے پیچھے اپنے ہی موجود تھے. ابھی پارٹی میں بڑی گمبھیر خاموشی ہے ان چیزوں کو لے کر، لیکن آنے والے دنوں میں چیزیں آگے بڑھیں گی. جنید اکبر کو آپ نے انڈر ایسٹیمیٹ نہیں کرنا ناظرین، وہ کرنا بھی نہیں چاہیے، کسی بھی آدمی کو نہیں کرنا چاہیے. اتنا بڑا عہدہ مل جائے گا ایک پارٹی کے اندر، اتنی بڑی عوام کی تعداد ہے، اور خیبر پختونخوا میں تو یہ پارٹی کا طوطی بولتا ہے، تو وہاں کا جو صدر بنے گا وہ لازمی بات ہے وہ ایک طاقتور لیڈر کے طور پہ ابھرے گا. جنید اکبر کے بارے میں عمران خان صاحب نے ایک دن کہا تھا، پرانا میں ایک کلپ دیکھ رہا تھا، کہ جنید اکبر کی ایک کمزوری ہے کہ یہ شریف آدمی ہے. تو میرا جو پوری زندگی کا تجربہ ہے نا، میں نے ایک چیز سیکھی ہے اپنی زندگی میں کہ شریف آدمی سے پنگا نہیں لینا چاہیے، کیونکہ اس کی شرافت اس کا ہتھیار ہوتی ہے. جس دن شریف آدمی سے زیادہ پنگا لیا اور وہ ٹیڑھا ہو گیا نا اور وہ چل پڑا، پھر تو شریف آدمی کے پاس نا پھر ریورس گیئر نہیں ہوتا، وہ پھر سیدھا ہی چلتا ہے. کیونکہ شریف آدمی کی ساری زندگی کی پریکٹس ہوتی ہے سیدھا سیدھا چلنا، اس کے بعد بیک گیئر ہوتا ہی نہیں ہے، اس نے پھر واپس نہیں جانا. لہذا شریف آدمی کو چھیڑنے کے لیے تو بزرگ بھی منع کرتے ہیں اور سمجھدار لوگ بھی منع کرتے ہیں سیانے، کہ شریف آدمی کو نہیں چھیڑنا چاہیے. تو جنید اکبر وہ شریف آدمی ہے جس کو بہت چھیڑا گیا ہے، لیکن اس کے باوجود وہ ڈٹ کر کھڑا رہا، حتیٰ کہ اس کی اپنی پارٹی کے اندر بھی اس کے خلاف مخالفت ہوئی. لیکن جنید اکبر کو یہ عہدہ ملنے کے بعد پاکستان تحریک انصاف کے اندر بہت سارے لوگوں کو امید بنی ہے کہ عمران خان صاحب دوبارہ سے ایک ایکٹیو پولیٹیکل سینیریو بنا رہے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے اندر، پنجاب میں بھی اور خیبر پختونخوا میں بھی. پنجاب میں جیسے ہی ان کا نام آیا عالیہ حمدہ صاحبہ کا، تو ان کی ایکٹیویٹیز بھی شروع ہو گئی اور انہوں نے راولپنڈی میں ایک میٹنگ بھی کی ہے. اور اب جو 8 فروری کے حوالے سے عمران خان صاحب کا پیغام ہے کہ ایک احتجاجی دن منایا جائے گا، یوم سیاہ منایا جائے گا. پوری پارٹی 8 فروری کی تیاری کر رہی ہے. 8 فروری کو پاکستان تحریک انصاف ایک مومنٹم پکڑے گی اور اس مومنٹم کو انہوں نے آگے لے کر جانا ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا 8 فروری کو دوبارہ سے پاکستان کی حکومت اسی طرح کنٹینر لگائے گی، اسی طرح آنسو گیس چلائے گی، اسی طرح ربڑ بلٹ چلائے گی، اسی طرح لوگوں کی چادر اور چار دیواری کا تقدس پامال کرے گی، اسی طرح خواتین اور بچوں کو ہراساں کرے گی، یا جو بائیڈن کے جانے کے بعد پاکستان کی حکومت کی پالیسی بدل جائے گی.
ये टेस्ट आपको 8 फरवरी को पता चल जाएगा कि पाकिस्तान का जो रिजीम है इस वक्त, एस्टेब्लिशमेंट और हुकूमत का जो गठजोड़ है, ये क्या करता है, या मिलिट्री बैक्ड गवर्नमेंट जो है पाकिस्तान में, ये किस तरह से अब 8 फरवरी के मामले में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कुचलने की कोशिश करती है। बहरहाल जिस तरह इन्होंने साहबजादा हामिद रजा साहब के मदरसे के ऊपर अटैक किया है, वो अटैक असल में जो मुज़ाकरात हो रहे थे उनके ऊपर एक ड्रोन हमला साबित हुआ है। ये बात जो है अली मोहम्मद खान साहब ने भी की है, और ये ऑब्वियस है, ये कॉमन सेंस की बात है कि जब मुज़ाकरात चल रहे हैं तो जो शख्स मुज़ाकराती कमेटी का हिस्सा है और उसके अंदर एक बड़ा की रोल है उस आदमी का, आप उसके वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करना चाहता है, आप पुलिस का भारी नफरी भिजवा के एक छापा मार देते हैं, तो इसका मतलब यह है कि आप नहीं चाहते कि मुज़ाकरात आगे चले। और वो छापा पड़ा है फैसलाबाद में, जहां मरियम नवाज की हुकूमत है। तो मरियम नवाज और नवाज शरीफ तो घर बैठ के प्लान करते हैं ना कि आज क्या करना है, लिहाजा मियां नवाज शरीफ साहब को ये मुज़ाकरात सूट तो करते नहीं है, क्योंकि इस छापे से पहले शहबाज शरीफ, नवाज शरीफ और मरियम नवाज की एक मीटिंग भी हुई थी, जो रिपोर्ट भी हुई थी छुट्टी वाले दिन, और उसके बाद फिर ये छापा पड़ गया, और उस छापे के बाद जो है मुज़ाकरात फारिग हो गए। अब मौजूदा हुकूमत भी इस वक्त मोहसिन नकवी के दौरे अमेरिका को डिसओन कर रही है। देखिए, मोहसिन नकवी की जो नाकामी है वो तो आलमी मीडिया की जीनत भी बन गई है, वॉइस ऑफ अमेरिका की रिपोर्ट भी आ गई है, बहुत सारे जो जर्नलिस्ट हैं, सीनियर गैर मुल्की सहाफ़ी, वो भी इसके ऊपर बात कर रहे हैं कि ये कैसा वज़ीर दाखिला है जो एक मिशन पे आया अमेरिका में, और जिस आदमी को वो मिलता है मिशन उल्टा हो जाता है और वो आदमी इसके मुखालिफ के साथ खड़ा हो जाता है। इमरान खान को किसी से बात करने का मौका नहीं मिल रहा, लेकिन इमरान खान के मुखालिफिन जो हैं वो बात करने के बावजूद भी नाकाम हो रहे हैं और ओवरसीज पाकिस्तानियों को कामयाबी हो रही है। अभी एक प्रोग्राम और हुआ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का और अमेरिका में, जिसमें मुईद पीरज़ादा को मैंने सुना, वजाहत साहब को सुना, मैंने डॉक्टर शहबाज गिल को सुना, और उसमें कुछ गैर मुल्की और कुछ तंजीमें थी इंसानी हकूक़ की, और कुछ ओवरसीज़ पाकिस्तानी थे। तो वो बड़ी तेज़ी से अमेरिका में अपने प्रोग्राम कर रहे हैं। आने वाले दिनों में अमेरिका से 2 सरप्राइज़ आपको मिलने वाले हैं। एक सरप्राइज़ आपको जल्दी मिल जाएगा, यानी आप ये समझें कि अगले 10-12 दिन के अंदर, और दूसरा सरप्राइज़ आपको लगभग 1 महीना लग जाएगा, लेकिन वो सरप्राइज़ इतना तगड़ा है कि पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट के और हुकूमत के जो है वो एक दफ़ा फिर कांपे टांग जाएगी और उनके लिए मुसीबत बन जाएगी। ट्रंप ने कुछ इकदाम किए हैं। एक तो अच्छा, मैं आपको बता रहा था कि हुकूमत ने डिसोन कर दिया है, यानी इरफान सिद्दीकी साहब कहते हैं जी अपनी मर्जी से गए, मोहसिन नकवी साहब 80 के भेजा है, यानी मोहसिन नकवी साहब का वो कहते हैं जी टिकट भी अपनी मर्जी से लिया है, खुद ही गए हैं, खुद ही जाके वहाँ जाके वो प्रोग्राम्स के अंदर शिरकत कर रहे हैं। हुकूमत उनको डिसोन कर रही है, क्योंकि इतनी बड़ी तौहीन और बेइज्जती जो हुई है अमेरिका में, हुकूमत उसको ओन कर नहीं सकती। दूसरा, ये जो एक ब्लंडर किया है इन्होंने बहुत बड़ा, कि एक ऐसी तंजीम के प्रोग्राम में चले गए जो बहुत ज़्यादा चाइना के खिलाफ है, तो चाइना का उस पर रद्दमल है। अब रद्दमल आना भी चाहिए उनका, पैसे आप चाइना से लेते हैं, जाके आप चाइना के खिलाफ ही प्रोपेगेंडे के अंदर शामिल हो जाते हैं। अब पाकिस्तान का दफ्तर खारजा कह रहा है जी गलती से चले गए, लेकिन बात यह है कि मोहसिन नकवी को जो लोग लेकर गए थे उनके खिलाफ एक इंक्वायरी होनी चाहिए, उन लोगों को नौकरियों से निकालना चाहिए, उन लोगों को उधर से पाकिस्तान वापस बुलाकर उनकी सरजनिश होनी चाहिए, उनको OST करना चाहिए। उन्हें पूछा जाना चाहिए कि आपने एक मुल्क के साथ पाकिस्तान के ताल्लुकात पर बात करके रख दिए, जिनके हमने $100 अरब के करीब हमने उनकी इन्वेस्टमेंट करवाई हुई है पाकिस्तान में, हमने उनसे उधार ले लेके अपना अकाउंट भरा हुआ है, और आपने उसी मुल्क के खिलाफ वहां प्रोपेगेंडा करवा दिया। अब मोहसिन नकवी को तो चले नहीं पता था, उसके पास इतना नॉलेज नहीं था, या उसको इतनी समझ नहीं थी, नालायकी आप समझ लें कि वो चला गया। लेकिन मामला ये है कि जो लोग मोहसिन नकवी को लेकर गए उनका दिमाग काम नहीं कर रहा था, उन्हें नहीं पता था कि हम उससे क्या करवा रहे हैं। तो डैमेज तो जो होना था वो हो गया है। दूसरी जानिब अमेरिका की नई पॉलिसी ने ना पूरी दुनिया के अंदर एक खलबली मचा दी, और पाकिस्तान के लिए भी इसमें बड़ा सीरियस इशू है। अमेरिका ने दुनिया भर के लिए फौजी और सिविल इमदाद को बंद कर दिया है, और अगले 90 दिन तक वो कह रहे हैं जी कोई फौजी और सिविल इमदाद हम नहीं दे रहे। अब पाइपलाइन में जो पैसा पड़ा हुआ है, जो बहुत जरूरी जगह है, वहां पे वो चला जाएगा ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड्स के ऊपर। बहरहाल वो फौजी और सिविल इमदाद उन्होंने बंद कर दी है अगले 90 दिन के लिए। ट्रंप ने दुनिया भर की जंगों में इस्तेमाल होने वाले जो अमरीकी अखराजात हैं उनके ऊपर बंद बांधने का फैसला किया है। ट्रंप अब ये कहता है जनाब जिन्हें जंग लड़नी है अपनी जंग आप लड़ो, यानी उन्होंने यूक्रेन को भी कह दिया कि अगर आपने लड़ाई लड़नी है तो अपने खर्चे पे लड़े। उन्होंने यूरोप को भी पैगाम दिया है, उनके लिए भी एक बड़ा धचका है कि जनाब अपनी लड़ाई खुद लड़ो, क्योंकि नेटो के अंदर सबसे बड़ी इन्वेस्टमेंट अमेरिका की होती है और अमेरिका ही सबकी प्रोटेक्शन की जिम्मेदारी लेता है। लेकिन डोनाल्ड ट्रंप ने मॉडल तब्दील किया कि जनाब सारे पैसे खर्च करें, खाली अमेरिका का पैसा नहीं लगना चाहिए। अब 90 दिन तक के लिए ये असेसमेंट करेगा अमेरिका की जो नई गवर्नमेंट है। 90 दिन तक इन्होंने इमदाद बंद कर दी है, फौजी और सिविल। अब 90 दिन तक ये असेसमेंट करेंगे कि किसके साथ जरूरी है और किसके साथ गैर जरूरी है, यानी कहां पे इमदाद देनी है वो जरूरी होगी और कहां पे नहीं देनी जो गैर जरूरी है।
اور ماضی میں کہاں کہاں پہ غیر ضروری امداد دی گئی ہے ان کا آڈٹ کریں, ان سے چیک کریں جناب ہم نے آپ کو امداد دی, آپ نے کیا کیا ہے. اچھا اس میں یوکرین بھی شامل ہے, اس میں اور بھی کچھ ملک شامل ہیں, اور اس میں پاکستان بھی بدقسمتی سے شامل ہے کہ پاکستان کو بھی امریکہ نے بہت امداد دی ہے. یہ سوالات پاکستان سے بھی اٹھ سکتے ہیں. اب پاکستانی جو اس وقت رجیم ہے, حکومت ہے, اس کو فوری طور پر یورپ اور امریکہ میں اپنا امیج بہت جلدی بہتر کرنا پڑے گا تاکہ ان کی امداد بحال ہو سکے, کیونکہ اگر امداد بحال نہ ہوئی تو پاکستان کا بڑا نقصان ہوگا. پاکستان اس وقت امریکی امداد کا محتاج ہے اور پاکستان کو یہ امداد چاہیے, اگر نہیں ملتی تو پاکستان کو ڈیمیج ہوگا. اب ڈیپینڈ کرتا ہے کہ پاکستانی حکومت اس معاملے کو کیسے ڈیل کرتی ہے. تحریک انصاف ناظرین آج کے دن میں کچھ وائٹ پیپر جاری کرنے جا رہی ہے اور ایک ہفتے کے اندر وہ ایک ڈاکومنٹری لے کر آ رہے ہیں کہ رجیم چینج آپریشن کے بعد سے لے کر اب تک کیا ہوا, میڈیا کے ساتھ کیا ہوا, سیاسی کارکنوں کے ساتھ کیا ہوا, پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ اوورآل کیا ہوا, کس طرح سے الیکشن کروایا گیا, کس طرح سے 9 مئی ہوا, کس طرح سے 26 نومبر ہوا. تو وہ ایک کمپریہنسو قسم کی ڈاکومنٹری بنا رہے ہیں, اور جب یہ ڈاکومنٹری بن جائے گی تو یہ انسانی حقوق کی تنظیموں کو بلا کر ایک اجلاس کرنے والے ہیں اسلام آباد میں, اور ان تمام تنظیموں کے حوالے کیا جائے گا اس ڈاکومنٹری کو, نہ صرف پاکستان میں بلکہ پاکستان کے باہر بھی, جس کے لیے عمران خان صاحب نے ایک 15 رکنی کمیٹی بنائی ہے. میری انفارمیشن کے مطابق 1-2 لوگوں نے مجھے بتایا کہ اس میں مزید لوگ بھی شامل کیے جائیں گے, کیونکہ اس میں ابھی یورپین چیپٹر جو ہے پاکستان تحریک انصاف کا وہ مسنگ ہے, اس میں کینیڈا مسنگ ہے, اس میں جو ہے وہ آسٹریلیا, جاپان اور بہت ساری جگہوں پہ جو لوگ ہیں ان کو بھی ایکٹیویٹ کیا جائے گا اور ان کو بھی شامل کیا جائے گا. جتنی بڑی کمیٹی ہوگی اتنی افیکٹو ہوگی, اتنا تیزی سے کام کرے گی, اور یہ اپنے اپنے ملک میں جتنے وہاں پہ پولیٹیشینز ہیں یا بڑے گروپ ہیں یا انسانی حقوق کی تنظیمیں ہیں, یہ ان سب کے ساتھ شیئر کی جائے گی ڈاکومنٹری. تفصیلی کام ہو رہا ہے ڈاکومنٹری کے اوپر اور آنے والے دنوں میں آپ یہ چیز دیکھ لیں گے. جو عالمی تنظیمیں ہیں انہوں نے بھرپور آواز اٹھانا شروع کر دی ہے جو پیکا آرڈیننس پاکستان میں لا کر ابھی نافذ کیا گیا. لیکن یہ آرڈیننس تو وہی ہے, میں ہمیشہ سے سخت قوانین کا حامی رہا ہوں, لیکن قوانین بنائے نا, آپ 2 نمبری تو نہ کریں. یہ تو قانون ہی نہیں ہے, یہ تو انہوں نے عجیب و غریب کام کر دیا, پکڑ کے سانس لینے پہ انہوں نے پابندی لگا دی ہے, اور اس کا جو اطلاق ہے وہ بھی ان کی مرضی سے ہوگا. یعنی دل کر رہا اس کو پکڑنا ہے تو کوئی بھی بہانہ لگا کے اس کو اٹھا لیں گے, اور وہ بندہ بیچارہ بیل بھی نہیں کروا سکے گا. ان کا پورا سسٹم یہ رقمال بنانے جا رہے ہیں, کسی عدالت میں بھی آپ کو ریلیف نہیں مل سکتا. تو اس لیے صحافتی تنظیمیں جہاں آواز اٹھا رہی ہیں, عالمی تنظیمیں جہاں آواز اٹھا رہی ہیں, وہیں ایمنسٹی انٹرنیشنل کا ایک سٹیٹمنٹ آیا ہے, انسانی حقوق کمیشن کا ایک سٹیٹمنٹ آیا ہے, فریڈم نیٹ ورک کا ایک سٹیٹمنٹ آیا ہے, اور 1 درجن بھر اور تنظیمیں ہیں جنہوں نے اس کے بارے میں بات چیت شروع کر دی ہے. پیکا آرڈیننس کی حکومت لے تو آئی ہے, لیکن ان کے گلے کی ہڈی بن گئی ہے, اور آنے والے وقت میں یہ انہی کے خلاف استعمال ہوگا. یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ کوئی گڑھا کھودے اور وہ اس گڑھے کے اندر خود سے نہ گرے. یہ میں نے ہوتا ہوا نہیں دیکھا کبھی, یہ پھر یہ ایسے ہی ہوگا. IMF نے ایک دفعہ پھر پاکستان کو ڈوم اور کہہ دیا ہے, اور 3 شعبوں کے دور کہا جی, پانی کے شعبے میں, توانائی کے شعبے میں, اور یہ جو ریونیو کلیکشن ہے یا محصولات آپ اکٹھے کرتے ہیں, ٹیکس کلیکشن, اس کے اندر مزید اصلاحات لے کر آئیں. یعنی اب مزید اصلاحات کے نام کے اوپر مزید مہنگائی آئے گی, اور جب مزید مہنگائی آئے گی تو یہ حکومت اور ٹک ٹاکرز کھڑے ہو کر یہ کہیں گے دیکھیں جی مہنگائی کنٹرول ہو گئی ہے, مہنگائی کم ہو گئی ہے. یہ مہنگائی کم نہیں ہوتی, مہنگائی کے بڑھنے کی شرح کم ہو جاتی ہے. یعنی پہلے 40% کی شرح سے بڑھ رہی تھی, اب 10% کی شرح سے بڑھ رہی ہے, لیکن بڑھ رہی ہے, کم نہیں ہو رہی. موازنہ کرنا ہے تو ایسے کرنا چاہیے کہ عمران خان صاحب کے دور میں فلاں چیز کی قیمت کیا تھی اور آج فلاں چیز کی قیمت کیا ہے. ناظرین, جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے ایک خط لکھا ہے اور یہ بڑا امپورٹنٹ ہے. میں نے آپ کو 1-2 چیزیں اور بتانی ہیں, وہ بھی بڑی اہم ہے, لیکن پہلے جسٹس منصور علی شاہ صاحب کا جو لیٹر ہے وہ آپ دیکھ لیجئے. جسٹس منصور علی شاہ صاحب کا رجسٹرار کے خلاف توہین عدالت کیس میں انٹرا کورٹ اپیل کے بینچ پر اعتراض آ گیا ہے. انہوں نے ججز کمیٹی کو خط لکھ دیا ہے. جسٹس جمال مندوخیل اور جسٹس محمد علی مظہر آئینی کمیٹی کا حصہ ہیں. آئینی کمیٹی نے ہی ہم سے منتقل ہونے والا کیس اپنے پاس لگایا تھا. یعنی جن کے خلاف کیس کیا ہے وہی کیا اپنا کیس سنیں گے. یہ جناب جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے ایک لیٹر لکھا. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جسٹس منصور علی شاہ صاحب کو پھر توہین عدالت کا نوٹس تو انہیں بھیجنا چاہیے تھا جنہوں نے جوڈیشل آرڈر کی خلاف ورزی کی تھی. جب آپ ایک کمزور فیصلہ کرتے ہیں اور ایک ایڈمنسٹریٹر, ایک عہدیدار کو آپ پکڑتے ہیں اور ججز کی آپ بات ہی نہیں کرتے یا آپ انہیں ایکسپوز ہی نہیں کرتے, تو جب آپ کمزور طریقے سے چلیں گے عدالت میں تو پھر تو یہی ہوگا جو منصور علی شاہ صاحب کے ساتھ ہو رہا ہے. پہلے بھی منصور علی شاہ صاحب نے کئی ایسے کام کیے جس میں وہ انتظار کرتے رہے کہ شاید خود ہی انصاف ہو جائے گا, لیکن یہاں انصاف ہوتا نہیں ہے, انصاف لینا پڑتا ہے. شعیب شاہین صاحب نے بتایا کہ سالار خان کاکڑ کو نماز پڑھنے کی بھی اجازت نہیں دی جاتی جیل میں,
वजू करने के लिए, सेल से बाहर निकलने के लिए और वॉशरूम जाने की भी उनको इजाज़त नहीं मिल रही। अब अंदाज़ा करें आप किस तरह का जुल्म और जबर किया जा रहा है। ये सालार खान काकड़ जो है बलूचिस्तान के नौजवान है, वहाँ से इलेक्शन जीतते हुए फार्म 45 के मुताबिक, लेकिन 40 फार्म 47 पे इनके मुखालिफ को जितवा दिया गया, जिसके वोट इनसे नहायत कम थे। अब सालार खान काकड़ जो है वो बलूचिस्तान से एहतजाज करने आए थे, और ये सियासी कारकुन है, ये हथियार उठाकर नहीं आ रहे, ये सियासी कारकुन है, नारा लगा रहे हैं, प्ले कार्ड उठा रहे हैं, एहतजाज कर रहे हैं, ये रिट ऑफ द गवर्नमेंट को भी मानते हैं। ये वो लोग हैं जो जमहूरियत में बिलीव करते हैं, लड़ाई में बिलीव नहीं करते। तो जो नौजवान जमहूरियत के साथ खड़े हैं, उनके साथ भी रियासत अगर वही सलूक करेगी तो रियासत बलूचिस्तान में पैगाम क्या देना चाहती है। सालार खान काकड़ को बिला वजह जो है वो निशाना बनाया जा रहा है, टारगेट किया जा रहा है, क्योंकि इन्हें आइडिया है कि बलूचिस्तान में मकबूल आदमी है और वहाँ पे ये अगली मरतबा भी इलेक्शन जीतेंगे और ये बलूचिस्तान के अंदर तहरीक को आगे लेकर जाएंगे, लिहाजा इनको निशाने इबरत बनाने की कोशिश की जा रही है। एक और गवाही आ गई नादरीन, आफ्ताब शेरपाव, उन्होंने कहा जी इमरान खान के खिलाफ अदम एतमाद लाना सबसे बड़ी गलती थी, अब उसका मुकाबला कैसे किया जाए किसी को कुछ समझ नहीं आ रही, अनकंट्रोलेबल हो चुका। अब तक के लिए इतनी, अपना ख्याल रखिएगा, अपने इस चैनल का भी। अल्लाह हाफ़िज़।